अस्सलाम वालेकुम। मैं भिलवाड़ा से फ़खरुद्दीन गोरी। हर साल की तरह इस साल भी हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में बुलंद दरवाजे पे निशान मुबारक पेश करने आता हूँ। और यह रस्म 28 दिसंबर बरोज़ शनिचर दरगाह गेस्ट हाउस में सैयद मारूफ अहमद साहब की सदारत में ये रस्म होगी। उसके बाद जलसा लंगर खाना गली और निज़ाम गेट होते हुए पे बुलंद दरवाजे पे झंडे की रस्म होगी। और मुझे बड़ा फ़ख्र है कि ये जो रस्म अदा की गई है हमारे को मिली। ये रस्म सन 1928 में हमारे पीर मुर्शिद सैयद अब्दुल सत्तार बादशाह जान ने शुरू की और उनके बाद सन 1944 से मेरे दादा लाल मोहम्मद गोरी ने इस रस्म को 1991 तक की। उनके इंतकाल के बाद मेरे वालिद मोइनुद्दीन गोरी ने 2006 तक इस रस्म को अदा की और उनके इंतकाल के बाद ये रस्म को अब तक मैं निभाता आ रहा हूँ। और मैं गरीब नवाज के दरबार में यही दुआ करता हूँ कि हमारे मुल्क में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी भाईचारे से रहे और अमन शांति रहे। आपका नाम बताइए। फ़खरुद्दीन गोरी। कल बरोज़ सनीचर बाद नमाज असर बारगाह गरीब नवाज में परचम कुशाई होगी, जिसे निशान कहते हैं, झंडा चढ़ेगा। सरकार गरीब नवाज की बारगाह में उर्स की रस्में तो जिजरी जहाँ कदम बोसी करते हैं मज़ार मुबारक पर, वहाँ जो गेट है उसको बंद करने के बाद हो जाती है। क्योंकि सरकार गरीब नवाज ने अपने भाई ख्वाजा फ़खरुद्दीन गुरदेजी को कहा था 25 तारीख को आज फजर के बाद में मेरे हुजरे की खिड़की जिजरी बंद कर देना, अब मत खोलना जब तक सारे मुरीदेन और खलीफा और जानशीन ख्वाजा कुतुबुद्दीन ना आ जाएं। इन सबको इत्तला भेजा दो, जब ये लोग आ जाएं तब मेरा जिजरी खोलना। वो लोग 6 तारीख को 6 रजब को पहुँचे थे, उस दिन खोला गया था। तो चांद की 25 तारीख से लेकर के 6 तारीख के दरमियान सरकार गरीब नवाज के मज़ार मुबारक की जिजरी बंद रहती है। उसी दौरान आपका विसाल हुआ था और यही 5 दिन तो 25 तारीख से लेकर चांद रात तक और 6 दिन रजब के ये पूरा उर्स होता है। 11 दिन के अंदर जो है आपकी जिजरी बंद रहती है। झंडा बुलंद दरवाजे पर चढ़ाने की रस्म ये है कि उस वक्त में मकान नीचे से दूर दूर तक लोगों को पता चल जाए कि आज जो सरकार गरीब नवाज का उर्स का झंडा चढ़ गया है, लिहाजा लोगों अब दरगाह की तरफ रुख करें। और आते वक्त लोग जो है जैसे आगरा से दिल्ली से आते थे तो घुघरा घाटी वगैरह जो ऊंचाई पर है वहाँ से ही दरगाह शरीफ और बुलंद दरवाज़ा नज़र आता था। तो लोगों को एक मालूम होती थी कि दरगाह शरीफ इस सिमत के अंदर है और लोग आ जाया करते थे आसानी से। सत्तार शाह बादशाह अफ़गानिस्तान के थे रहने वाले, पीरी मुरीदी करते थे। ये सर्फ उनको हासिल हुआ था। जैसे ज़ाहिरीन चादर लेकर पेश करने आते हैं उसी तरीके से वो झंडा पेश करने आते थे। उनके वकील खादिम जो थे मुतवल्ली असरार अहमद साहब, उनके ज़रिए उनकी वकालत में झंडा पेश करते थे। क्योंकि ये परचम कुशाई है, इसमें शहर के लोग होते थे तो सबको एक जोश और खरोश होता था कि हमारे मालिक ख्वाजा गरीब नवाज का उर्स मुबारक शुरू हो गया है और इस परचम कुशाई के झंडे में हम शिरकत करें। लिहाजा पूरा शहर और अतराफ़ के लोग दूर दराज से जो राजस्थान के रहते हैं वो तमाम लोग इसमें शिरकत करते हैं। बड़ी जोश और खरोश के साथ के अंदर ये झंडा पेश किया जाता है। वैसे ख्वाजा कुतुबुद्दीन जो है 25 चांद की 29 तारीख को छड़ियाँ लेकर आते। छड़ी से मुराद ये है कि छोटी छोटी खपच्चियों के अंदर झंडे होते थे, उसको छड़ी कहते थे। वो अपने सारे मुरीदों को लेकर के कुतुब साहब वहाँ से रवाना होते दिल्ली से और चांद रात को यहाँ पहुँचते थे। इस तरीके से वो झंडा, वो भी झंडे के दिन होता है, उसमें छड़ियों का उर्स कहलाता है। वो ख्वाजा कुतुबुद्दीन के मज़ार पर भरा जाता है, वहाँ से लोग पैदल चल कर आते हैं। पर इसमें खुसूसियत ये है कि 25 तारीख को जो झंडा चढ़ता है वो बुलंद दरवाजे पर चढ़ता है ताकि ऊंचाई पर हो और लोगों को मालूम हो जाए कि दरगाह शरीफ इधर है और उर्स ख्वाजा गरीब नवाज शुरू हो गया है। मैं पीर सैयद फ़खर काज़मी चिश्ती कद्दीन नशीन हुज़ूर गरीब नवाज दुआ करता हूँ कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन शांति भाईचारा इत्तेफाक इत्तेहाद मोहब्बत कायम रहे और ये उर्स गरीब नवाज शानदार तरीके से कायम और दायम रहे, मुकम्मल हो। इसमें जितने ज़ायरीन शिरकत करें, अपने सफ़र के अंदर जो दुश्वारियाँ तकलीफ उठा के आते हैं उसका सिला सरकार गरीब नवाज अता फरमाएँ और उर्स ख़त्म होने के बाद में अपने घरों को पर जाएँ। आमीन।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج سرکار حضور غریب نواز کی بارگاہ کے اندر چاند کی 24 تاریخ ہے، کل 25 تاریخ ہے، جھنڈے کا آغاز ہوگا۔ غریب نواز گیسٹ ہاؤس سے متولی صاحب کے وہاں کے دوارا گوری پریوار ہے، وہ ان کی بچوں کی منت کی وجہ سے وہ منت کا جھنڈا خواجہ صاحب کے دربار میں چادر کے ساتھ میں پیش کرتے ہیں۔ تو ہر سال کا دستور عمل رہا ہے اور اسی طریقے سے کل 25 تاریخ کو بھی جھنڈا بلند دروازے پہ لگایا جائے گا اور وہی منت کا جھنڈا آج سرکار غریب نواز کے دربار میں 25 تاریخ کو پیش کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے وقت نماز مغرب فاتح ہوتی ہے جھنڈا پیش کرنے کے بعد، اور دعائے خیر تمام عالم اسلام کے لیے ہوتی ہے، ہر مومن مسلمان کے لیے جو خادم خواجہ غریب نواز کرتے ہیں۔ غریب نواز کی بارگاہ کے اندر برسوں سے یہ پرمپرا چلی آ رہی ہے اور یہ رسومات ادا کر رہے ہیں گوری پریوار کی جانب سے۔ ہم خدام خواجہ غریب نواز ہندو، مسلمان، سکھ اور عیسائی ہر خواجہ کے عاشق کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ امن اور امان میں رکھے اور ان سب کو شاد اور آباد رکھے اور اللہ ہر ان سب کی پریشانیوں کو دور کرے۔ غریب نواز کے آستانے سے ہمارا خواجہ کے دربار کا پیغام یہی جاتا ہے، محبت اور خلوص و پیار بنا رہے اور ہم سب مل کر ہندوستان کی ترقی کا آغاز کرتے رہیں۔ جھنڈے کی رسم کے بعد عرس کی شروعات کتنے دنوں میں ہو جاتی ہے؟ جھنڈا پیش ہونے کے بعد 5 دن بعد، 4 دن بعد تو جو ہے چاند دکھے گا، اور پھر اس کے بعد میں غسل کا رسم شروع ہو جائے گی 5 تاریخ تک، رجب کی 5 تاریخ تک۔ اس کے بعد میں چھٹی شریف ہوگی رجب کی 6 تاریخ کو، جس میں شجرہ خوانی پڑھی جاتی ہے اور صلاۃ و سلام پڑھا جاتا ہے اور فاتحہ ہوتی ہے، دعائے خیر ہوتی ہے اور تبرک تقسیم ہوتا ہے کہ جو خدام حضرات اپنے اپنے زائرینوں کو خواجہ صاحب کے دربار کا تبرک دیتے ہیں، سندل دیتے ہیں، غسل کا پانی دیتے ہیں اور تبرکات دیتے ہیں، سویٹ ڈش فلاور۔ آپ کا نام؟ میں سید ظہور بابا چشتی، خادم حضور غریب نواز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرات، کل جو 28 تاریخ ہے، جو 28 دسمبر ہے، خواجہ غریب نواز کے عرس مبارک کا آغاز ہو رہا ہے، اور آغاز جو ہوتا ہے وہ فلیگ سیریمنی کے ساتھ ہوتا ہے، پرچم کشائی کے ساتھ ہوتا ہے۔ جو جھنڈا جو ہوتا ہے خواجہ غریب نواز کے جو بلند دروازہ ہے بارگاہ غریب نواز میں، درگاہ شریف میں، اس کو بعد نماز عصر یہاں پہ لگایا جاتا ہے، اور اس سے یہ ہوتا ہے، اعلان ہوتا ہے۔ اور مین عرس جو شروع ہوگا وہ خواجہ غریب نواز کا 2 جنوری کو پہلی رجب ہوگی، تو اس سے اس کی شروعات ہوگی اور پورے 6 دن تک، یعنی انگریزی 7 جنوری پڑے گی، اس دن غریب نواز کے یہاں کے اجمیر شریف میں چھٹی ہوگی۔ تو غریب نواز کا یہ عرس جو ہے پورے 6 دن تک ہوتا ہے اور مکمل یہ جو ہے جو ابھی 7 جنوری ہوگی، اور اس دن انشاءاللہ باذن اللہ 6 رجب ہوگی۔ تو خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز عطائے رسول، جنہوں نے انسانیت کا پیغام یہاں پہ آ کے دیا، جو اولیاء کے سردار ہیں، جو نائب رسول ہیں، جو عطائے رسول ہیں، خواجہ خواجگان خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ان کا سالانہ عرس یہاں پہ شروع ہو رہا ہے۔ آپ سب لوگوں کو میری طرف سے خوش آمدید، ویلکم، اہلاً و سہلاً، مرحبا، سواگتم۔ حضور غریب نواز کے دربار سے خادم سید راحت حسین،
موتی والا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔